जावेद अहमद गामदी साहब या फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब? मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जैसे 1000 भी हो तो हमारे गांधी साहब के बराबर नहीं हो सकते। तो अली भाई, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर आलिम है मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब या फिर मुफ्ती फजल हमदर्द साहब? मुफ्ती फजल हमदर्द। माशाल्लाह। मुफ्ती फजल हमदर्द साहब या फिर साहिल अदीम साहब? साहिल अदीम, आउट ऑफ वाह, सुभान। साहिल अदीम साहब या फिर मुफ्ती तारिक मसूद साहब? मुफ्ती तारिक मसूद साहब। आपको पता था मेरी मेंटालिटी का, आपने तरतीब बड़ी अच्छी बनाई हुई है। ठीक है, अभी तक तो आप जीत रहे हैं जी। मुफ्ती तारिक मसूद साहब या फिर मौलाना तारिक जमील साहब? मुफ्ती तारिक मसूद साहब। यहाँ मुफ्ती तारिक, मैंने मर्जी से हट के जवाब दिया है, मुझे लगा। जी हाँ, ऐसा ही है बिल्कुल। मुफ्ती तारिक मसूद साहब या फिर जावेद अहमद गामदी साहब? गामदी साहब से ऊपर तो कोई नहीं है। अब आप जितने भी उलमा के नाम लेंगे तो मैं पहले कह दूं गामदी साहब। हाँ, अगर कोई आप मुर्दा उठा के ले आए ना, यदि अगर आप मुझसे पूछे गामदी साहब या मौलाना इसहाक साहब, तो मौलाना इसहाक साहब। नहीं अली भाई, अभी मेरे पास कॉलर से नाम है, आपको सोचने का मौका मिलेगा। जावेद अहमद गामदी साहब या फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब? गामदी साहब, आउट ऑफ क्वेश्चन। अब आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। जावेद अहमद गामदी साहब या फिर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब? गामदी साहब, मुझे सोचना भी नहीं पड़ेगा। नहीं, अब तो आपको बिल्कुल सोचना पड़ेगा, क्योंकि जिस शख्सियत का मैं नाम लेने वाला हूँ, मेरे ख्याल से उनके क्रेडिट को आप डिस्कार्ड नहीं कर सकते। जावेद अहमद गामदी साहब या फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब? मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जैसे 1000 भी हो तो हमारे गामदी साहब के बराबर नहीं हो सकते। अली भाई, इतनी गामदी साहब से मोहब्बत, इसके पीछे राज क्या है? आपने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की इस्लामिक बैंकिंग, गामदी साहब से इल्मी मोहब्बत है ना, इसलिए जी। बाकी आपने जितने उलमा लिए नाम, उनमें तकी उस्मानी साहब को मैं टॉप पे समझता हूँ बाकी सारे उलमा की निस्बत। मौलाना इसहाक साहब का आपने नाम नहीं लिया, मेरे खिलाफ जिंदा उलमा के नाम ले रहे थे। इन्हीं सवालात ऐसे उनसे होते हैं गामदी साहब से उमूमन के, जो सवाल सर मैं कहता हूं उलमा सिर्फ ये बता दें कि सवाल क्या पूछा जा रहा है, जवाब तो छड़ दो तो मैं मान जावा। तो मैंने उनसे एक बड़ा क्रिटिकल सवाल, चुभता हुआ सवाल किया, और मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो इतना परफेक्ट जवाब 3-3.5 मिनट में देंगे कि मेरे लिए एक इन्हीं समझ लें कि 14 तबक रोशन हो जाएंगे और हदायत की और नई राहें। वो अल्लाह नई मर्जी के हदायत पैदा की है और उसमें इतने बड़े इम्तिहान में मुझे डालना है। मेरा उसके साथ मोहब्बत का रिश्ता कैसे, मैं अगर झालर से जिंदगी गुजारूँ, अगर कोई तो कभी मेरी कामयाबी हो सकती है। ये जो हम कहते हैं शब्द कुछ कैसे की भी मोहब्बत हो सकती है कि इतना इतनी बड़ी सूरत में करो वरना मारेंगे, तो इंसान झालर से जिंदगी गुजारता है। तो मैं मोहब्बत का अफवाम नहीं समझ सकता, या मोहब्बत का जो सही माना है कुछ और है। क्या 20 फरवरी 2017 को मेरी जावेद अहमद गामदी साहब के साथ मुलाकात हुई, हाफिज़हुल्लाह ताला। एडे गए गुजरे लोगों को हाफिज़हुल्लाह कहने तो इन्होंने भी क्या जाता, दुआ तो किसी के लिए भी दे सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे तो उनके बारे में क्लिप भी रिकॉर्ड मौजूद है, मुझे जो उनसे इल्मी इख्तलाफात है, और वो मुझसे फरमाने लगे कि मैंने आपके कई एक क्लिप्स देखे हैं, मेरे स्टूडेंट्स मुझे भेजते रहते हैं, 3-4 साल से मैंने काफी क्लिप्स उन्होंने मेरे देखे थे, और बड़ी उन्होंने हौसला अफजाई फरमाई, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे। और मैंने जो कुछ चीजें उनके सामने रखी, बाकी उन्होंने मुझसे वादा किया कि एक डिटेल इंटरव्यू 1-to-1 इंशाअल्लाह रिकॉर्ड भी करवाएंगे वीडियो में। और अभी इसकी तो ऐसा कोई रिकॉर्डिंग नहीं हुई, एक छोटा सा क्लिप रिकॉर्ड हुआ था, उसकी भी आवाज ठीक नहीं है, वो भी मोबाइल फोन के अंदर, इसलिए हमने कोशिश कर रहे हैं अगर वो आवाज ठीक हुई तो 3-3.5 मिनट का क्लिप है वो चढ़ा देंगे, अदरवाइज प्रॉपर रिकॉर्डिंग मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है कि आपको लिख के हम सवालात देंगे, आप तैयारी करके जवाब दें। वैसे तो उनसे फिलबदी भी जवाब ले लें तो वो परफेक्ट ही होते हैं, लेकिन जरा, और ये सवालात मैंने ये नहीं करना कि स्तंजे का तरीका क्या है, ये सवाल नहीं उनसे पूछने। इस दौर के जो फितने हैं, एथीज्म का फितना है, सेकुलरिज्म का फितना है, और जो एक इस्लाम के खिलाफ साजिशें इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पॉलिटिकली हो रही हैं, ये इश्यूज जिनमें उनकी कॉम्पिटेंसी है, जो बेचारे उलमा को तो वो मसले, उनको तो पहले सवाल समझाना पड़ेगा, जवाब उनसे कहां से लेना है, कॉम्पिटेंसी नहीं है उनकी। यानी सिर्फ ये बता दे कि ये नौजवान लड़के पूछ रहे क्या है, ये नहीं कह रहे कि जवाब दो, ये दासो पूछा क्या है, तो पता चल जाएगा क्या लेवल है। तो इंशाल्लाह उनसे उस किस्म के सवाल, तो बहरहाल मैंने उस निशिस्त में कई एक चीजें उनके साथ डिस्कस की, और एक मैंने क्रिटिकल सवाल किया उनसे, जो मैंने बड़े लोगों से किया, क्योंकि ये एथीज्म की तरफ से एक फितना भी उठाया जाता है और बड़े बड़े लोग इस हवाले से कलाम भी करते हैं। तो मैंने उनसे एक बड़ा क्रिटिकल सवाल, चुभता हुआ सवाल किया, और मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो इतना परफेक्ट जवाब 3-3.5 मिनट में देंगे कि मेरे लिए एक
یعنی سمجھ لیں کہ 14 طبق روشن ہو جائیں گے اور ہدایت کی اور نئی راہیں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم ان کے لیے اپنی راہیں کھول دیں گے. تو میں نے غامدی صاحب سے سوال کیا, میں نے کہا شیخ صاحب یہ بتائیں میں اس اللہ سے محبت کیوں کروں کہ جس نے میری مرضی کے بغیر مجھے اتنے بڑے امتحان میں ڈال دیا, میری مرضی کے بغیر پیدا کیا اور اس کے بعد مجھے اتنے بڑے امتحان میں ڈال دیا کہ یہ کرو گے تو جنت, نہیں کرو گے تو دوزخ. تو ایسی ہستی سے میں ڈر تو ضرور سکتا ہوں کہ پھنسا دیا ہے, اطاعت کرنی پڑے گی ورنہ ایسی کی تیسی پھر جائے گی. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, اے انسان کیا تو نے گمان کیا ہم نے تجھے ویسے ہی پیدا کر دیا اور تجھے لوٹ کے اپنے رب کے پاس نہیں آنا؟ جس نے ہماری مرضی کے بغیر ہمیں پیدا کر دیا, ہم اس سے ڈر تو ضرور سکتے ہیں کہ یار پھنسا دیا اور چھوڑے گا نہیں. محبت کا رشتہ جو قرآن میں ہے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو اہل ایمان ہیں وہ بڑی شدید محبت کرتے ہیں اللہ کے ساتھ. تو میں نے کہا میرا تو وہ ڈر والا جو عنصر ہے وہ غالب ہے, بلکہ جتنے پریکٹسنگ مسلمان ہیں اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو وہ محبت سے زیادہ ڈر والا عنصر جو ہے وہ غالب ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا یہ بات بالکل ٹھیک ہے. تو یہ کتنا مشکل سوال تھا. تو انہوں نے کہا کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ڈر والا عنصر انسان پر غالب ہوتا ہے, تبھی انسان کا قبلہ صحیح رہتا ہے. رہا محبت کا, تو اس سے پہلے انہوں نے ایک بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں امتحان میں ڈالنے سے پہلے, یہ بات تو آؤٹ آف کوسچن ہے کہ اس نے پیدا کیوں کیا ہم سے پوچھے بغیر, وہ تو اللہ نے قرآن میں واضح کہہ دیا لا یسأل عما یفعل وہم یسألون, اس کو کوئی پوچھ نہیں سکتا جو کچھ اس نے کیا, اور جو لوگ کر رہے ہیں وہ پوچھنے والے ہیں. سورۃ الانبیاء میں آیت آتی ہے. تو یہ تو ہے آؤٹ آف کوسچن. ہاں جہاں تک پوچھنے کا معاملہ ہے تو غامدی صاحب کہنے لگے کہ پوچھا تو ہے. سورۃ الاحزاب کے آخری رکوع میں نے وہ مسئلہ تقدیر والے لیکچر میں بھی ان آیات کو کور کیا تھا, مسئلہ نمبر 104A-B-C کے اندر, کہ ہم نے زمین و آسمان کے اوپر امانت کو پیش کیا. زمینوں اور آپشن رکھی تھی, زبردستی نہیں تھی, آپشن تھی کہ چاہو تو مان لو چاہے انکار کر دو. تو سب نے اس بار کو اٹھانے سے انکار کر دیا. زبردستی ہوتی تو وہ بھی اٹھا لیتے, انسان نے اس بار کو اٹھا لیا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ جاہل تھا اور ظالم تھا, یعنی اس نے انڈر ایسٹیمیٹ کر لیا جاب کو, اور ظاہر ہے اس کی سرشت ایسی بنائی گئی تھی, لالچ تو انسان کی سرشت کے اندر ہے. تو انہوں نے کہا کہ بیسیکلی یہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو امتحان میں ڈالا. تو پوچھا, میں نے کہا غامدی صاحب مجھے تو یاد نہیں ہے کہ مجھے کب اللہ تعالیٰ نے میرے پہ امانت پیش کی. تو وہ کہنے لگے آپ کو اپنی والدہ کے پیٹ میں جو زندگی ہے وہ یاد ہے, اور بچپن کے 2-3 سال جو آپ نے گزارے کیا وہ زندگی یاد ہے؟ میں نے کہا نہیں. تو کہنے لگے لیکن وہ یقینی تو ہے. بالکل یقینی ہے. تو انہوں نے کہا اسی طریقے سے یہ بھی یقینی ہے. اگر یاد ہوتا تو امتحان ہی نہ رہتا, یاد ہوتا تو امتحان کہاں سے ہوتا؟ یہی تو امتحان ہے. اور جو اللہ تعالیٰ ہم نے امانت پیش کی وہ ہماری سرشت میں اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہوئی ہے. میں آج آپ سے کہتا ہوں کہ کسی شخص کو یہ آپشن دی جائے کہ اگر یہ کام کر لو, کوئی مشکل کام نہیں, تھوڑے سے اللہ کی اطاعت اختیار کرنی ہے, تو ہمیشہ کی اربوں سال کی زندگی عیاشی والی ملنے والی ہے. اور وہ ایسی زندگی ملنے والی ہے کہ جس زندگی میں کن فیکون ہوگا تمہارے حق میں بھی. جنت میں انسان جو تمنا کرے گا وہ سامنے آ جائے گا. کن فیکون والا معاملہ, ہمیشہ کی زندگی. اب 2 آپشن ہے, ایک تو یہ ہے کہ یہ 50-60 سال کی عیاشی کرو اور اس کے بعد عذاب, یا اگر یہ بھی آپشن ہوتا ہے کہ پھر ختم کر دیے جاؤ گے. اور ایک یہ ہے کہ یہ 50-60 سال, اس میں سے بھی اگر نیٹ نکالیں تو 8-10 سال ہی بنتے ہیں, یہ آپ اللہ کو دے لیں. اور اربوں سال کی زندگی, جو صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ دنیا اور آخرت کی مثال اس طرح جیسے کوئی انگلی ڈبوئے سمندر میں, تو جو پانی لگتا ہے وہ دنیا ہے, اور سمندر آخرت کی زندگی انفینٹ لائف. یہ اتنا بڑا انعام جو ہے, تو سب کے سب لوگ لالچی ہیں, تیار ہو جائیں گے. اور جنت میں اس میں پھر غامدی صاحب نے ایک جملہ بولا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ صلاحیتیں دی ہیں کہ آج انسان سائنٹیفک فیلڈ کی ترقی کے باعث, یہ جتنی بھی ترقی ہو رہی ہے آپ جتنی مرضی کر لیں, یہ انسان کے دماغ کی ترقی ہے نا, اور دماغ تو اسی نے بنایا ہے نا, انسان سے تو اوپر کوئی چیز نہیں ہے نا. تو یہ جتنی بھی ترقی انسان نے کی ہے, الٹیمیٹلی انسان اس تک پہنچ گیا ہے کہ گویا یوں لگتا ہے کہ وہ خدا کے مقابلے پہ کھڑا ہو گیا, گویا یوں لگتا ہے.
ऐसी ऐसी चीजें क्रिएट कर ली हैं उसने, उसकी दी हुई अकल की वजह से। तो वो अल्लाह जिसने इंसान को इतनी सलाहियतें दी हैं, उस अल्लाह के साथ लिपट जाना चाहिए। ये गामदी साहब ने जुमला बोला, बस उनकी गुफ्तगू इधर तक थी। इससे मुझे जो बात क्लिक हुई ना, वो इससे एक स्टेप आगे है कि वाकई अल्लाह ताला इंसान को जन्नत में एक तरह से खुदाई सिफात का स्टेटस देने वाला है। ये किसकी सिफ्त है कि उससे कभी मौत नहीं आएगी? अल्लाह की। और जन्नतियों को भी कभी मौत नहीं आएगी। वो खालिक और मखलूक का फर्क है अपनी जगह, मैं सिफात की बात कर रहा हूं। इंसान हमेशा से नहीं है, इंसान हादिस है, एक हादसे की वजह, एक्सीडेंट की वजह से है। कदीम नहीं है, कदीम सिर्फ अल्लाह है हमेशा से। इंसान की क्रिएशन एक्स नहीलो हुई है, अदम माह से वजूद बख्शा गया। हमेशा से तो नहीं है, लेकिन हमेशा के लिए है। अल्लाह हमेशा से है और हमेशा रहेगा। जो हमेशा के लिए है, ये इंसान को क्वालिटी अल्लाह ने दे दी ना। दुनिया में अल्लाह ताला की क्वालिटी हम उसका ज़हूर देखते हैं, कुन फयकून। अल्लाह ताला फरमाता है किसी काम को हो जा तो हो जाता है, हो जाता है कि नहीं। और जन्नत में इंसान को अल्लाह ताला यही क्वालिटी देने वाला है। इंसान तमन्ना करेगा, जिस चीज की ख्वाहिश करेगा वो चीज उसके सामने आ जाएगी। अब जन्नत के ऊपर बड़ी डिटेल से लेक्चर दिया जा सकता है। मैं मशवरा वही दूंगा, वो जो जब जिंदगी शुरू होगी नावल रिहान अहमद यूसुफी साहब का, जिसका मैंने तारुफ भी करवाया था, मसला नंबर 166 में, उसको आप सुन लें तो आपको उन्होंने कुरान हकीम और बुखारी और मुस्लिम की रोशनी में जन्नत का नक्शा वाकई खींच दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये इंसान को अल्लाह ताला वहां पे क्वालिटीज अता फरमा देगा। तो इस एतबार से अल्लाह ताला से मोहब्बत का जज्बा पैदा होता है कि वाह, वो अकेला था और उसने मुझे अपने साथ शामिल कर लिया उस खुदाई में, उस खुदाई सिफात के अंदर, इस हवाले से कि अल्लाह ताला मुझे कभी मौत नहीं देगा और हमेशा की कामयाबियां मेरा मुकद्दर होंगी अगर मैं उसकी इस मुख्तसर सी दुनिया की जिंदगी में इताअत इख्तियार कर लूं। हमेशा की कामयाबियां मुझे मिलेंगी। वो अकेला भी रह सकता था, लेकिन उसने मखलूक को पैदा किया। उसके बाद उसके सामने कोई मुश्किल इम्तिहान नहीं, आसान इम्तिहान रख के हमेशा के लिए उसको ये टाइटल दिया कि वो अल्लाह ताला के साथ खालिक और मखलूक का फर्क वो तो रहेगा, खुदाई सिफात में इस हवाले से अल्लाह ताला ने उसको अपने साथ शामिल फरमा लिया। मैं शरीक का लफ्ज नहीं बोलता वरना मौलवी वदवा लगाना शुरू कर देंगे कि कुन फयकून की क्वालिटी इंसान को जन्नत में उसने दे दी। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। तो ये हमारी डिस्कशन, ये बड़ा क्रिटिकल सवाल था। कल मैं इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग में इसको लेके भी आऊंगा जब उनके साथ डिटेल इंशाल्लाह डिस्कशन होगी। मैंने इसलिए ज़िम्नन बात कर दी, बड़े लोगों की वो इस एतबार से क्यूरी थी कि जी वो रिकॉर्डिंग क्यों नहीं हुई है, रिकॉर्डिंग होता तो सामने आ जाती। तो मैंने उसकी क्लैरिफिकेशन भी यहां पर दे दी अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी इंशाल्लाह इनकी जो मुनकरीन खुदा और सेकुलरिज्म को फैलाने वाले और ये कम्युनिज्म को फैलाने वाले लोग जो हैं और अकली दलील की बुनियाद के ऊपर इस्लाम पे जो है वो हमला करने वाले लोगों की मौत जो है वो अल्लाह ताला ने इन्हीं इंटेलेक्चुअल्स के हाथों लिखी हुई है। गामदी साहब जैसे ही इंटेलेक्चुअल्स हैं, बाकी जो उनकी गलती है वो अपनी जगह, गलती हर बंदे से हुई है। हम ये कहते हैं कि वो लोग जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की शान में सराहतन गुस्ताखियां की हैं, वो आपके हकीमुल उम्मत और मुजद्दिद दीन और मिल्लत और जो है वो गौसुल वक्त और पता नहीं क्या क्या अलकाबात आप उनको देते हैं उन गलतियों के बावजूद। तो यहाँ पे गुस्ताखी वाला मामला नहीं। बाकी जो इल्मी इख्तिलाफ है, मेरा अल्हम्दुलिल्लाह रिकॉर्डेड क्लिप मौजूद है, 4 क्लिप्स हमने इकट्ठे करके वो तकरीबन 28 मिनट की गुफ्तगू अलग से चढ़ा दी है। उसका थंबनेल मैंने उसी मुलाकात वाला बनाया है ताकि कोई कहे लेटेस्ट मेरा जो ओपिनियन है 2012 से लेके 2016 तक जितने क्लिप्स उनके बारे में मेरे रिकॉर्डेड थे गामदी साहब के बारे में, उनसे इल्मी इख्तिलाफ, और बल्कि मैंने उनसे ये बात कर भी दी जब उन्होंने कहा ना मैं तो क्लिप देखना वहां, उन्होंने उर्दू में कहा, मैंने कहा आप पंजाबी क्यों नहीं बोलते। बेसिकली पीछे से सियालकोट साइड के रहने वाले कहते हैं मैं पंजाबी पढ़ता भी हूं लेकिन बोलता नहीं हूं, लेकिन मैं बोल सकता हूं, पंजाबी मेरी मादरी जुबान है। तो मैंने जब उन्होंने कहा नहीं मैंने आपके क्लिप देखे, मैंने कहा जनाब आपने जब क्लिप देखे तो मैंने तो उसमें आपके बारे में बड़ी सख्त बातें भी की हुई हैं। तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया। उन्होंने कहा जब मैं हर बंदे से इख्तिलाफ करता हूं
تو میں کسی دوسرے شخص سے یہ حق کس طرح چھین سکتا ہوں کہ وہ مجھ سے اختلاف نہ کرے؟ یہ اس کا حق ہے، ہر شخص کا بنیادی حق ہے. یعنی علمی دلائل کے ساتھ آپ کسی کی غلطی واضح کریں، گالی گلوچ کر کے، بدتمیزی کر کے. میرے ساتھ بھی لوگ کرتے ہیں، میں کہتا ہوں او جی وہ جی ہم سے مناظرہ کر لیں، ہماری بات کا جواب ریکارڈ کروائیں. بھائی جو سوال میں نے کیا اس کا جواب آپ دیں، اس کے بعد پبلک فیصلہ کرے گی. جواب کا جواب نہیں دینا ہوتا. میں نے ایک پوائنٹ آف ویو سامنے رکھا کہ بھئی چشتی رسول اللہ کلمہ کفر ہے، آپ اس کی دلیل دے دیجئے کہ یہ کتاب و سنت سے ثابت ہے. اگر آپ ثابت کر دیتے ہیں تو عوام کو پتہ چل جائے گا کہ آپ جیت گئے اور میں ہار گیا. اور اگر آپ مان لیتے ہیں کہ واقعی یہ بات غلط ہے تو پھر میرا مقدمہ آپ نے پہلے ہی مان لیا، مجھے آپ سے مناظرہ کرنے کی ضرورت نہیں. دونوں صورتوں میں مناظرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بات سمجھیں. تو اس طریقے سے لوگ بیچارے بھولے بالے ہیں. علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں. ہم علمی دلائل کے ساتھ اپنا پوائنٹ آف ویو سامنے رکھتے ہیں، اس کے بعد ہر بات کا جواب نہیں دینا ہوتا. ہر بات کا جواب اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن میں نہیں دیا ہوا. بس صرف علمی دلائل سامنے رکھنے ہوتے ہیں، اس کے بعد پبلک خود فیصلہ کر لے گی کہ کون سی بات حق ہے اور کون سی باطل ہے. تو عوام کو آپ حق دیں، گھوٹ کے نہ پلائیں. ہم زبردستی کسی کے ساتھ نہیں کرتے. ہم کبھی گن پوائنٹ پہ کہہ رہے ہیں بات مانیں، تو آپ ہی لوگوں کو بات بتائیں کہ جی یہ بات اس نے غلط کی. لوگ خود فیصلہ کر لیں گے کون سی بات ٹھیک ہے کون سی بات غلط ہے. وہ اللہ کی میری مرضی کے ہدایت پیدا کی ہے اور اس نے اتنے بڑے امتحانوں میں ڈالا ہے. میرا اس کے ساتھ محبت کا حصہ کہتا ہے. میں اگر جھاڑر کے ذریعے گزاروں گا تو نہیں تو کبھی میری کامیابی ہو سکتی ہے. یہ تو ہم کہتے ہیں اشد کفر اللہ، کیسے کسی محبت ہو سکتی ہے کہ اتنی بڑی حکومت میں کرو ورنہ مارے گے. تو انسان جھاڑر کے ذریعے گزارتا ہے. تو میں محبت کا یا عوام نہیں سمجھ سکتا یا محبت کا جو صحیح معنی ہے کچھ اور ہے. کیا اسماعیلی چیز کے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے سننا ہے. اللہ تعالیٰ سے کرنا ہے کہ میں نے سوچا ہے، میں نے وقت مثالوں کو تملیغ کیا، میں نے اس کو بیان کیا کہ کیا میری ذات کو پہچان میں تمہارا پرور سے رہا ہوں. اب لوگ برابر کی وجہ سے آپ ہمارے پرور کو مل کر نہیں تھا. دوسرا یہ جو برابر اختیار کی محنت ہے، امانت کی، میں نے آسمان و زمین کو سامنے دیکھ کی انسان نے اٹھا لی تو انہوں گانا ظلم ضرور ہے. انسان کے اندر اعلیٰ اور برکت چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ظلم یہ جو آسمان میں تحریک میں صوفیانہ مشاہدات میں محاذہ میں نروان حاصل کرنے کی ضرورت میں معامل میں بیٹھ کر دنیا کے لیے نئی نئی چیزیں تخلیق کرنے میں مرموز تک پہنچنے میں انسان کی برف بھی نظر آتی ہے. وہ انسان یہی ظلم اور ضرور ہے. یعنی وہ بات میں آتا لیکن اعلیٰ چیز کو حاصل کرنے کے لیے اپنے سب کچھ بات ہے. اس چاچی کی بھائی بات کر انسان اپنی فطرت کو بتا کے خیال تک چکا عملی دلیل ہے وہ کیا ہے. ہر ایک کو معلوم ہے دنیا کی زندگی آ رہی ہے، ہر ایک جانتا اس کا خود ہے، ہر ایک جانتا تکلیف ہے. ہر آدمی کو معلوم ہے کہ اس کے اندر سب لوگ برابر لوگ ہیں. جس کو ہے میں ادوان ہوں اس میں کچھ مرنا چاہتا اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کی چلائی ہے تو پردھان کے فیصلے کو وہ فیصلے تو ختم کرنے کا میرا فیصلے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس امتحان کر سکتا. اس امتحان کے مقابل میں انسان بعض اوقات تمہیں بھی اختیار کرو تو پھر وہ گھر کا کام ہی بن جاتا ہے. اگر وہ اس کو بہت پہلے سے دیکھتا ہے یہ محسوس کریں گے میرے مالک کو مجھے کیا دے دیا تو دے دیا اعلیٰ اتنا عطف دے دی تنظیم کی غیر معمولی صلاحیت دے نئی دنیا تخلیق کرنے کے لیے وہ نمٹیں دے دی کہ میں آج تخلیقی عمل میں اگر انسان غیر کو پیسہ لگتا ہے خدا کے مقابل میں کرائے